कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। जो गुनाह छोड़ते हैं आदत बारी ताला है, वो गुनाहों पर करम का कलम फेर देता है। जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में एक बूढ़ा अपने मालिक से माजी में किए गए गुनाहों पर माजरत कर रहा था। वो गवैया था और बूढ़ा हो गया। जब तक आवाज थी तो पेट की आग बुझती थी। फनकार की इज्जत फन के साथ होती है। फन कमजोर हुआ तो कौन सुनता है, कौन देखता है। बुढ़ापे में भीख मांगने पे मजबूर हुए, कोई उनके पास बैठने के लिए तैयार नहीं। इसने सारी जिंदगी गाना गाया और पेट की आग बुझाई। अब बूढ़ा है और अब कुछ सुनने वाला भी नहीं। जी भर के रो के अल्लाह से माफी मांगी और साथ ही कहता है, अल्लाह अब बुढ़ापे में कहां मैं धक्के खाऊंगा, मेरे लिए कोई रिस्क का बंदोबस्त कर दे। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी में महवे इस्तराहत थे। ख्वाब में आवाज आई, उमर बकी के कब्रिस्तान में मेरा बंदा मुझे पुकार रहा है, उठो और उसकी मदद को पहुंचो। नंगे पांव नंगे सर दौड़ लगा दी। कदमों की आहट सुनी, पीछे पलट के देखा तो हजरत उमर थे। कहा, मालिक आज उमर के गजब से बचा लेना। दौड़ने लगा तो आवाज आई, आवाज बड़ी मीठी थी, रुको, मैं खुद नहीं आया, मुझे किसी ने भेजा है। कहा, किसने भेजा है? कहा, जिसे तू अभी अभी पुकार रहा था। कहता है, मालिक सारी जिंदगी दिल तेरी याद से गाफिल रहा, आज पेट की खातिर तुझे आवाज दी तो तूने उमर को मेरी मदद के लिए भेज दिया। बस एक चीख मारी और जान जाने आफरीन के सुपुर्द की। उसका एजाज की उसका जनाजा हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला ने खुद पढ़ाया था। उसको कब्र में उतारा। ये मरने से पहले है भाई, जो हाथ जोड़ लेगा, माजरत कर लेगा, अल्लाह की आदत है, अल्लाह माफ कर देता है। हुजूर की खिदमत में एक खातून हाजिर थी। 4 दफा कहा, तहिरनी या रसूलल्लाह, आका मुझे पाक कीजिए, आका मुझे पाक कीजिए, आका मुझे पाक कीजिए, आका मुझे पाक कीजिए। मुजरिमा का गुनाह बड़ा था, शादीशुदा थी, उससे जिना का इर्तिकाब हुआ, पेट में बच्चा था। मेरे नबी फरमाते, गुनाह तूने किया है, सजा भी तेरे लिए, इस बच्चे का क्या कसूर। उसको मोहलत दी गई। उसने बच्चे को जन्म दिया, 2 साल दूध पिलाया। 2.5 साल बाद हुजूर की खिदमत में हाजिर है, संस्कार किया गया। खुद मेरे नबी ने जनाजा पढ़ा। हजरत उमर अर्ज करते, आका ये बड़ी बदकार औरत थी। मेरे नबी फरमाते, उमर इस खातून ने ऐसी सच्ची तौबा की है, अगर इसकी तौबा का 10वां हिस्सा अहले मदीना में बांट दिया जाए तो अल्लाह ताला सबकी मगफरत फरमा दे। आज सावी ने खुले रावी ने, ओ भाई जो माजरत करेगा वादा है मैं माफ कर दूंगा। मरने के बाद अगर कोई जो माजरत, वो कहाँ लिखा है भाई? उस दिन तो काफिर भी कहेगा ना, या लैतनी कुन्तु तुराबा, हाय कि मैं मट्टी बन जाऊं। लेकिन उस दिन तो यहया अलैहिस्सलाम के हाथों मेंढे की शक्ल के अंदर मौत को भी मौत आ जानी है। ये तो भाई जज़ाकल्लाह, ये तो मरने से पहले भाई जो माजरत कर लेगा अल्लाह माफ कर देगा। बनी इसराइल का वो बड़ा मारूफ नाम जिसका नाम किफल था और उसके बारे में मशहूर था, वो गरीबों की बेटियों को लूटता था, बदमाश आदमी था। एक दफा उसने 60 दिनार में किसी मजबूर बेटी को खरीदा। खलवत में उसके पास गया, देखा तो वो रो रही थी। किफल तो समझता था कि मेरे पहलू में आने वाली हर बेटी बेगैरत होती है, लेकिन यहां बरसते आंसू देखे तो कदम रुक गए और रुक के कहते कि क्यों रो रही हो? उसने कहा, किफल मैं शौक से नहीं आई, गुर्बत भूख तेरे तक खींच लाई है। ये एक जुमला किफल की हदायत का सबब बना। यहां रुक करके एक जुमला रस करूंगा। जब मालदार लोग, जब सरमायादार लोग, जब वडेरे लोग गरीबों को हक नहीं न देते तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। ये डायमंड मंडियां, ये बाजार हुसन, ये कोठे, ये कंजरियां उस वक्त बनती है जब हम इनका हक नहीं देते। आज हम बड़े फखर से कहते हैं बहुत बड़े जागीरदार हैं, बहुत बड़े जमींदार हैं, तिजोरियां खजानों से भरी हैं, उनके मुंह खोले हैं, पैसा पानी की तरह बहाया, माशरे में हम दरिया दिल मशहूर हुए, लेकिन दौलत कहां लुटाई? जहां नफ्स को हज मिली। मेरा ताल्लुक एक देहात से और आप भी देहात के रहने वाले हो। हमारे देहातों में मेले ठेले का माहौल होता है। कुत्तों की लड़ाई आई तो 50,000 वहां दिया, क्रिकेट मैच आया तो 1 लाख का इनाम वहां दिया, और जहां नफ्स को हज मिला हमने दौलत का मुंह वहां खोला। जहां दौलत लुटाने से अल्लाह राजी होता है, उसकी रहमतें बरसती हैं, वहां गफलत की पट्टी। वो क्या किसी शायर ने कहा था ना कि देखा है मैंने शहर में कूड़े के ढेर पर 2 बच्चे लड़ रहे थे फकत एक बेर पर, फसलों को काटते कुछ टूटी चूड़ियां, कुछ बिक गई हैं दोस्तों गंदम के सेर पर, और गंदम अमीर शहर की होती रही खराब, बेटी मगर गरीब की फाकों से मर गई।
اور محسن نقوی کہتا ہے محسن یہ غریب لوگ بھی تنکوں کا ڈھیر ہوا کرتے ہیں، کبھی پانی میں بہ گئے، کبھی ملمے میں دب گئے، اور اللہ نے دولت سے لٹایا ہے تو ہجڑوں پہ کیوں، اللہ نے دولت سے لٹایا ہے تو کتوں کی لڑائی پہ کیوں، ان غریبوں پہ لٹاؤ، ان دکھیوں پہ لٹاؤ۔ ہمارے گجرانوالا دلہ چونک پہ ایک بوڑھا دن دہاڑے آٹے کا تھیلا اٹھا کے دوڑ لگا گیا، نحیف تھا، 2 قدم چلا، لوگوں نے پکڑا، خوب زد و کوب کیا، سوال کیا بوڑھے یہ جرت کیوں کی؟ اس بوڑھے کی آنکھوں میں بہت سارے آنسو تھے، وہ کہتا ہے 1 ہفتہ ہو گیا اس چونک میں آگے کھڑا ہوتا ہوں، لوگ مجھے بوڑھا سمجھ کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اور میں روزانہ بچوں سے وعدہ کرتا ہوں کوئی دہاڑی کو مزدوری ملے گی تو رات آٹا لاؤں گا تو کھانا ملے گا، تو آج چوری کرنے پہ وعدہ ہو گیا۔ اچھا وہ بوڑھا غربت کی زندگی مر جاتا نا تو پھر محلے سے رشتہ دار بڑے نکلنے تھے، سخی بھی بڑے نکلنے تھے، اور رشتہ دار تو کہتے سارے پیسے ڈالو اور کل 10واں 40ویں کی روٹی ہم پکائیں، کوئی کفن کے لیے کپڑا لے آتا ہے۔ میرا اس سیٹھ صاحب سے بھی سوال ہے جو آج مرنے کے بعد چٹا لباس لے آئے، پیوند لگے کپڑے پہنتے تھے، آپ کے پاس سے گزرتے تھے، دولت کا قد بڑا ہوتا نہیں، یہ بونے نظر آئے، آج مرنے کے بعد چٹا لباس لے آئے، رشتہ دار بھی اکٹھے ہوئے، کل 10واں 40ویں کی روٹی ہماری طرف سے، معذرت سے بھائی ناراض نہ ہوئیے گا، یہ روٹیاں اللہ ہمارے منہ پہ مارے گا۔ جب نوالے کو ترس رہے تھے تو کہاں تھے سخی، کہاں تھے سیٹھ صاحب، کہاں تھے یہ لوگ؟ اور آپ دیکھتے جب جنازہ اٹھتا ہے نا تو جو سب سے آخر پہ ہوتا ہے نا اس کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ میں آگے بڑھ کے چارپائی کو کندھا دوں، مرنے کے بعد کندھا دینے آگے ہو، زندہ کو بھی تو سہارا دو نا، جب سہارے کی ضرورت تھی تو اسے بالکل تنہا چھوڑ دیا۔ تو خیر کفل کے پہلو میں تڑپتی ہوئی بیٹی بازاری نہیں تھی، کفل کے پہلو میں آنے والی بیٹی مجبور تھی، غریب تھی، بھوک کھینچ لائی، جب اس نے کہا نا مجھے بھوک تیرے تک کھینچ لائی، کفل کے دل کے آنے پہ چوٹ لگی، کفل رویا اور ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے بہن معاف کر دے، تو جس عزت سے آئی ہے اسی عزت سے واپس گھر چلی جا، اور میرے لیے دعا کر کے میں بڑا ہی کتا انسان ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ بیٹی گھر چلی گئی، ادھر تقدیر کا قلم چل گیا، اسی رات کفل کو موت آ گئی، صبح ہوئی تو زمانے نے کفل کی دیوار پہ یہ لکھا ہوا پڑا تھا اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے۔ آج ساوی نے کھلے معافی مانگیں گے تو وہ معاف کرے گا۔ بات بنی اسرائیل کی اس گناہگار کی جس کی زندگی گناہوں سے لتھڑی ہوئی تھی، لیکن مرنے سے پہلے اس نے اللہ سے کہا یا اللہ آج کے بعد گناہ نہیں کروں۔ اس نے برے دوست چھوڑ دیے، بری مجالس چھوڑ دی، دل میں شوق پیدا ہوا کہ میں چند دن کسی نیک بندے کے قدموں میں گزارا ہوں۔ وہ کہتا ہے نا چنگیاں دے لڑ لگیاں میری چولی پھل پہ، مندیاں دے لڑ لگیاں میرے اگلے بھی ڈول گئے، اور چنگے بندے دی صحبت یارو جویں دکان اتارا، سودا پاویں مول نہ لئیے ہلے آن ہزاراں، اور برے بندے دی صحبت یارو جویں دکان لوہاراں، کپڑے پاویں کنج کنج رکھیے چن کا پہن ہزاراں۔ اور رومی فرماتے صحبت سالے ترا سالے کناد، صحبت تالے ترا تالے کناد، اچھی صحبت اچھا اور بری صحبت انسان کو برا بنا دیتی۔ دل میں شوق پیدا ہوا کہ میں چند دن کسی نیک بندے کے قدموں میں گزارا ہوں۔ اس کی بستی کے پڑوس میں ایک پہاڑ، اور پہاڑ کے دامن میں ایک اللہ والا، اور اس کی زندگی کے ورد وظیفے اس کی یادیں تھی، اطراف میں اس کی شہرت اچھی تھی۔ اس کا جی چاہا کہ میں چند دن اس کے قدموں میں گزارا ہوں۔ چلا گیا، ماضی کے اوراق پلٹے، من کی ساری باتیں کہہ ڈالی، بھٹکا بھی ہوں، الجھا بھی ہوں، لیکن معافی مانگ کے آیا ہوں، چند دن اپنی رفاقت میں قبول کر لے۔ تھا وہ نیکوکار، تھا وہ شب زندہ دار، بھول ہو گئی بھائی اپنا عمل اور آنے والے کا ماضی دیکھا، دھکا دے دیا، کہتا ہے پلٹ جا کہیں تیری بدعمالیوں کی نحوست میرے اوپر نہ پڑ جائے۔ وہ پلٹ رہا تھا، سینے میں دل کانپنے لگا، آنکھیں برسنے لگی، قدم لڑکھڑانے لگے، من کی دنیا میں ڈوب گیا۔ اللہ تیرے بندے نے جھٹلایا، تیرے بندے نے دھکے دیے، لیکن میں تیری رحمت سے مایوس نہیں پلٹ رہا۔ وہ پلٹ رہا تھا، خدا قہر و جلال میں آ گیا، وقت کے پیغمبر کی طرف وحی کی، فرمایا جاؤ اس نیکوکار کے پاس، اس کو میرا پیغام دو کہ تیرے اس رویے کی وجہ سے میں نے تیری ساری زندگی کی کمائی غارت کر دی ہے۔ پڑھنے اتے مان کرینا تے نا آکھی میں پڑھیا، او جبار کہا صداوے متا روڑ دوے دودھ کڑیا۔ فرمایا میرے پیغمبر اسے بھی ڈھونڈو جو شکستہ دل لے کے جا رہا ہے، اس کو میرا پیغام دو کہ تیرے حسن اعتقاد کی وجہ سے تیرے مالک نے تجھ سے درگزر فرمایا ہے۔ تقویٰ کسے کہتے